Dear students, I am Israul Haq, lecturer English, teaching you class 12th English. Our today's topic is a poem by Robert Frost, After Apple Picking. तो पहले हम देखें रॉबर्ट फ्रॉस्ट कौन है. रॉबर्ट फ्रॉस्ट born in 1874 and died in 1963. तो ये इसका लाइफ स्पेन था. फ्रॉस्ट वॉज एन अमेरिकन पोइट. ये अमेरिका में पैदा हुआ था. एंड द इमेज फ्रॉम न्यू इंग्लैंड कंट्री साइड. आपको पता होना चाहिए इसकी पोइट्री में ज़्यादातर जो बैकग्राउंड है वो न्यू इंग्लैंड कंट्री साइड मतलब रूरल एरियाज़, गांव के इलाके. तो न्यू इंग्लैंड इंग्लैंड नहीं है, आप ध्यान रखिए, इसका अलग मतलब है. न्यू इंग्लैंड अमेरिका का वो एरिया है जो सबसे पहले यूरोपीय लोगों ने जाकर आबाद किया था, यानी यूरोपियन कॉलोनिस्ट जहाँ जाकर सबसे पहले बसे थे, उस एरिया को, अमेरिका के उस इलाके को न्यू इंग्लैंड कहते हैं. तो उसी एरिया की ज़्यादा बात हो रही है और वही लैंग्वेज रॉबर्ट फ्रॉस्ट यूज़ करते हैं. ऑल्दो फ्रॉस्ट्स इमेजेस एंड वॉइस ऑफन सीम फैमिलियर एंड ओल्ड. यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि जो इमेजरी पॉइंट हमारे यूज़ करते हैं रॉबर्ट फ्रॉस्ट, और जो उनका तरीका है, इट्स सीम फैमिलियर एंड ओल्ड. वो ऐसे लगता है कि जैसे पुराना है, क्लासिकल है. हिज ऑब्जर्वेशंस हैव एन एज ऑफ स्केप्टिज्म. लेकिन जो उसका कंटेंट है, जो कुछ उसका मटेरियल है उनकी पोएम्स का, वो बिल्कुल नया है और स्केप्टिकल है. स्केप्टिकल मीन्स नॉट बेस्ड ऑन रिलीजन. तो हम जानते हैं पुराने ज़माने की जो पोइट्री है वो रिलीजियस बेस्ड ज़्यादा थी. एंड आयरनी दैट मेक्स हिज वर्क ओपन अपॉन री रीडिंग नेवर एज ओल्ड ऑप्शन. और इसके जो काम है, इसकी जो पोएम है उनमें एक आयरनी है, यानी वो कहना चाहते हैं अंदर उसके एक अलग रास्ता होता है, एक अलग तरीका होता है कहने का. कहना कुछ चाहते हैं, मीनिंग कुछ होता है, दैट इज़ आयरनी. तो ये सब कुछ मिलता है उनकी राइटिंग्स में. तो जब आप बार बार इसे पढ़ते हैं तो आपको लगता है कि ये ओल्ड फैशन नहीं है, बल्कि व्हाट इज़ इट इज़ अ मिक्सचर ऑफ न्यू एंड ओल्ड, क्लासिकल एंड मॉडर्न पोइट्री, ईजी एंड केयर फ्री. और ये आसान भी है पढ़ने के लिए. In being both traditional and skeptical, Frost's poetry helped provide a link between the American poetry of the 19th century and of the 20th century. तो जैसा कि मैंने आपको कहा, फ्रॉस्ट की अगर से कुछ चीज़ें क्लासिकल हैं, यानी पुराने स्टाइल की हैं, लेकिन बहुत कुछ उसमें नया है. तो इसलिए इसकी जो पोइट्री है वो एक लिंक है, एक मिक्सचर है नए और पुराने का. नाउ कम टू द पोएम आफ्टर एप्पल पिकिंग. A very beautiful poem. एप्पल पिकिंग एक नॉर्मल फिनोमेना है. हम जानते हैं एक आम सा काम है सेब उतारना. तो यहाँ पर है आफ्टर एप्पल पिकिंग, सेब उतारने के बाद रॉबर्ट फ्रॉस्ट कैसा महसूस करते हैं. तो हम देखते हैं सेब उतारना सिर्फ हमारे जम्मू कश्मीर में ही नहीं, हिमाचल में ही नहीं, बल्कि अमेरिका में भी होता है. अमेरिका के भी नॉर्थ अमेरिका के बेशतर इलाके में सेब उगाए जाते हैं. तो सेब उतारना एक ब्यूटीफुल काम ही नहीं है, एक अच्छा काम ही नहीं है, बल्कि इस पर एक जो ज़मींदार आदमी है, जो सेब के बाग वाला आदमी है, बागात वाला, उसका पूरी इनकम उस पर डिपेंड होती है. तो हम देखते हैं हमारे जो राइटर हैं, पोइट हैं रॉबर्ट फ्रॉस्ट, वो कैसा महसूस करते हैं सेब उतारने के बाद. माई लॉन्ग टू पॉइंटेड लेडर इज स्टिकिंग थ्रू ए ट्री टुवर्ड्स ह्यूमन स्टिल. मेरी दो टांगों वाली जो सीढ़ी है, लैडर है, वो मैंने लगाई है पेड़ के बीच में से ऊपर, यानी सेब उतारने के लिए. तो वो इवन स्टिल, ऊपर आसमान की तरफ खींची हुई है वो पेड़ के बीच में से. स्टिल, और एक जगह रुकी हुई है. एंड देयर्स अ बैरल दैट आई डिडंट फिल बिसाइड इट. और एक बड़ा सा ड्रम रखा हुआ है जिसमें मैं सेब जमा कर रहा हूँ, लेकिन वह अभी तक भरा नहीं है काम करके भी. And there may be 2 or 3 apples I didn't pick up on some bough. और कुछ जगह पर 2 या 3 सेब ऐसे भी हैं जो मैं नहीं उतार सका. वो बाव मतलब शाख पर रह गए हैं, पेड़ की टहनी पर रह गए हैं. बट आई एम डन विद एप्पल पिकिंग नाउ. लेकिन अब मैं बहुत थक गया हूँ सेब उतार के. A sense of winter sleep is on the night. तो अब सामने विंटर आने वाला है, क्योंकि हम जानते हैं ऑटम सीज़न में सेब उतारे जाते, उसके बाद विंटर आता है, और विंटर में लोग बहुत ज़्यादा नींद करते हैं क्योंकि बर्फ़बारी होती है, काम ज़्यादा नहीं होता है. तो अभी से शायर को नींद महसूस हो रही है, विंटर की नींद. द सेंट ऑफ एप्पल्स.
تو اور جو خوشبو ہے ان ایپلز کی، آئی ایم ٹراؤزنگ آف، اس کی وجہ سے مجھے نیند چڑھی ہوئی ہے. آئی کین ناٹ رب دا اسٹرینجنیس فرام مائی سائٹ آئی گاٹ فرام لوکنگ تھرو اے پین آف گلاس آئی اسکم دس مارننگ فرام دا ڈرنکنگ ٹرف. تو یہاں پہ پوئٹ یہ کہتے ہیں کہ ابھی تک میری آنکھوں پر عجیب سا مجھے سب کچھ عجیب عجیب دکھائی دیتا ہے. وجہ کیا ہے کہ آج صبح میں نے ڈرنکنگ ٹرف، کیا ہوتا ہے ڈرنکنگ ٹرف؟ مطلب ہوتا ہے وہ برتن جس میں جانوروں کو، گائے بیل کو پانی پلایا جاتا ہے. تو اس کے اوپر کورا جمع ہوا تھا، آئس شیٹ جمع ہوا تھا، کیونکہ امریکہ میں بھی جب آٹم سیزن ہوتا ہے تو راتیں ٹھنڈی ہو جاتی ہیں تو آئس جم جاتا ہے، لیکن دن کو کھلی دھوپ ہوتی ہے تو پھر ایک بار گرمی بہتر موسم گرم ہو جاتا ہے. تو ایسا ہی موسم ہے. وہ کہتا ہے آج صبح میں نے ڈرنکنگ ٹرف میں سے جو آئس شیٹ اٹھایا تھا وہ جیسے بالکل شیشے کی طرح تھا، پین آف گلاس بنا ہوا تھا. میں نے اس میں سے جب دیکھا تو مجھے ہر چیز عجیب عجیب لگی تھی. تو جو ابھی بھی مجھے ہر چیز عجیب لگ رہی ہے، مجھے لگتا ہے جیسے میں اسی شیشے کے گلاس میں سے دیکھ رہا ہوں جو مجھے ہر چیز عجیب لگ رہی ہے. And held against the world of hoary grass، اور جب میں نے اس میں سے باہر دیکھا گھاس کو، صبح صبح ہم جانتے ہیں کہ گھاس پر آٹم سیزن میں جب رات کو بہت ٹھنڈ ہو تو آئس پڑا ہوتا ہے، فراسٹنگ ہوتی ہے، کورا پڑا ہوتا ہے. اینڈ held against the world of، تو میں نے اس میں سے دیکھا کہ مجھے ایک گھاس کی ایک دنیا نظر آئی، لیکن ہر طرف اس پر پالا پڑا ہوا تھا. اٹ melted، لیکن کیونکہ اب صبح دھوپ کھل گئی تھی تو وہ جلدی جلدی یہ جو شیشہ ہے میرے ہاتھ سے، یہ آئس کا شیشہ یہ پگھل گیا. اینڈ I let it fall and break، اور وہ نیچے میرے ہاتھ سے گر کر ٹوٹ بھی گیا. But I was well upon my way to sleep before it fell، لیکن میں دیکھ رہا ہوں، مجھے اب بھی نظر آتا ہے جیسے میں اسی میں سے دیکھ رہا ہوں، مجھے ہر چیز عجیب عجیب نظر آتی ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ جب میرے ہاتھوں سے اب وہ گرے گا تو تب تک میں سو چکا ہوگا، تب تک مجھے بہت اچھی نیند آئی ہوگی. And I could tell what from my dreaming was about to take، اور میں یہ ابھی سے کہہ سکتا ہوں کہ میں آج کیا خواب دیکھوں گا اپنی نیند میں. میں یہ دیکھوں گا magnified apples appear and disappear، میری نیند میں مجھے نظر آئیں گے یہ اس گلاس پین آئس شیٹ میں سے، گلاس پین میں سے بڑے بڑے سیب نظر آئیں گے، سیب بہت بڑے نظر آئیں گے، عجیب سی شکل کے. اپیئر اینڈ ڈس اپیئر، وہ میری آنکھوں کے سامنے آئیں گے اور جائیں گے، غائب ہو جائیں گے. اسٹیم اینڈ، کبھی ان کا اسٹیم اینڈ نظر آئے گا یعنی دم والا سائڈ، اینڈ بلوزم اینڈ، کبھی اوپر والا سائڈ نظر آئے گا. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں پر ہم اس پوائم کو آج روکتے ہیں. دا نیکسٹ پارٹ ول بی انشاءاللہ ٹمارو.